वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाली बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शिमर जिल जोशन और खालिद बिन यजीद और सिनान इब्न अनस, ये तीनों ने मिलकर इमाम पाक का गला काट लिया और इमाम अली मकाम को शहीद कर दिया। यहाँ उस्ताद ज़मन बहुत खूबसूरत बात लिखते हैं, अल्लामा नईमी भी, अल्लाह सैयद नईमुद्दीन भी लिखते हैं कि जिस वक्त इमाम की शहादत हो रही थी तो शहादत गोया के दुल्हन बनकर सुर्ख लिबास पहन करके मुंतजिर खड़ी थी। इधर सरे अक़दस को काटा गया और उधर दौड़ करके शहादत ने इमाम अली मकाम से गले मिला और इमाम अली मकाम ने जामे शहादत नोश फरमाया। इधर जामे शहादत नोश किया, ऐन दोपहर का वक्त था, जुमा के दिन। उधर सूरज को कहन लग गया और जब सूरज कहना गया तो दिन में तारे नजर आने लगे। यानी खुदा ने अपने जलाल का, गुस्से का इजहार इस तरह फरमाया कि दिन में तारे नजर आने लगे और खून की बरसात होने लगी। 7 दिन तक मुसलसल लोगों ने खून की बरसात, खून को बरसते देखा। आसमान सुर्ख रहा। अल्लामा सुयूती फरमाते हैं कि उफक पर जो शफक के साथ सुर्खी नजर आती है, ये शहादत हुसैन से पहले नहीं थी। ये जब आसमान सुर्ख रहा और जब उसकी सुर्खी छटी तो वो सुर्खी बाद में खत्म हो गई, लेकिन शफक के साथ की सुर्खी ये इमाम हुसैन की शहादत की आज भी निशानी है। लोग शहादत हुसैन को सिर्फ 10-11 दिन में बयान करते हैं, लेकिन कुदरत ने क़यामत तक इमाम अली मकाम की शहादत की निशानी शफक के साथ वो सुर्खी के तौर पर रोजाना शाम के वक्त जाहिर फरमा दी। क्यों? ताकि क़यामत तक लोग शहादत हुसैन को भूलने न पाए। अब क़यामत तक कोई खतीब अगर इमाम की शहादत ना भी बयान करे तो रोजाना शफक के साथ की वो सुर्खी लोगों को शहादत इमाम हुसैन की याद दिलाती रहेगी और करबला की याद को ताजा करती रहेगी। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, उधर तो खून की बरसात हुई। बैतुल मुकद्दस में जहां से पत्थर उठाया जाता वहां से ताजा खून नजर आता। आजकल जैसे लड़के नौजवान चेहरे को खूबसूरती के लिए क्रीम इस्तेमाल करते हैं अलग अलग तौर का, तो उस दौर में भी क्योंकि ये क्रीम वगैरह का सिस्टम नहीं था तो लोग अपने चेहरे पे गाज़े हुस्न लगाते थे। वो क्रीम टाइप ही होता था लेकिन वो गाज़े हुस्न कहलाता था। उसके अंदर जो वो जड़ी बूटियां होती थी उसको लगाने से चेहरा खूबसूरत नजर आता था। तो गाज़े हुस्न जो है वो आशूरा के दिन जिन्होंने अपने चेहरे पे मला शहादत इमाम हुसैन के दिन, उनके चेहरे जल करके सियाह हो गए, काले हो गए। यानी कुदरत को उस दिन जो है वो मेकअप करना या लोगों को बनना संवरना भी कुदरत को पसंद न आया। जिन कपड़ों पर वो जो बारिश का खून जब बरसा कपड़े फटते फट गए, लेकिन जो है अल्लाह अकबर वो कपड़ों पर से खून का असर खत्म नहीं हुआ। उधर तो कुदरत की तरफ से ये सब निशानियां थी। उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे सलमा फरमाती हैं कि मैंने मदीने में जिन्नात को नौहा करते सुना कि जिन्नात नौहा कर रहे, रो रहे जिन्नात, और वो रोते हैं और उनकी आवाज मैंने सुनी। इसलिए कि रसूलुल्लाह के विसाल के वक्त मैंने आवाज सुनी थी जिन्नात के नौहा करने की, और दूसरी मर्तबा मैंने जो आवाज सुनी वो मैंने जब सुना कि जिन्नात रो रहे हैं तो मैंने अपनी कनीज से कहा, अरे जिन्नात के रोने की नौहा करने की आवाज आ रही है, जरा बाहर जाके देख और खबर ला के क्या हो रहा है। तो बाद में पता चला कि इमाम अली मकाम की शहादत हो गई, क्योंकि सैयदा उम्मे सलमा ने देखा कि उस दिन जो है वो करबला की जो मिट्टी अल्लाह के रसूल ने उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे सलमा को दिया था वो खून की शक्ल इख्तियार कर गई, वो खून बन गई, खुद ब खुद खून बन गई। अल्लाह अकबर, ये सब कुदरत की तरफ से निशानियां थी। लोग कहते हैं शहादत हुसैन को तुम इतनी अहमियत क्यों देते हो? मैंने कहा अल्लाह से पूछो कि वो शहादत हुसैन को इतनी अहमियत क्यों दे रहा था कि किसी की मैयत पर, किसी की मौत पर तो सूरज को गहन नहीं लगाना, किसी की मौत पर तो खून की बरसात नहीं हुई ना। आखिर इमाम हुसैन की शहादत पर ये सब क्यों हुआ? और ये मोतबर रिवायतों में मौजूद है। अल्लाह अकबर, ये तो सब कुदरत की निशानियां थी। दूसरी तरफ करबला में जो कयामत सुगरा थी वो ये थी कि इधर शहादत हो गई, उधर इमाम अली मकाम और उनके रफ़क़ा के लाशों के कपड़े तक निकाल लिए गए।
शोहदा के लाशों के कपड़े तक निकाल लिए गए और घोड़ों की टापों से शहीदों की लाशों को कुचल दिया गया। हत्ता के अली असगर जैसे नन्हे शहजादे 6 महीने के उस बच्चे की भी परवाह नहीं की, 6 महीने के उस मासूम के लाशे को भी जो है वो घोड़ों की टापों से कुचल दिया गया। मैं मासूम जो अली असगर को कह रहा हूं उस माना में नहीं जिस माना में रवाफिस कहते हैं, बल्कि उस माना में जिस माना में अल्लामा अरशदुल कादरी ने उनको अपनी किताब में मासूम लिखा है। अल्लाह अकबर, 6 महीने के उस मासूम शहजादे को भी कुचल दिया गया, उनका गला भी काट दिया गया। छोटे बच्चों को से तो काफिर भी इतनी नफरत नहीं करते, अदावत नहीं करते। और इमाम आली मकाम के लाशे को, उनके रफका के लाशे को जब घोड़ों की टापों से कुचला जा रहा था, इधर तो उधर बीबियां तो उसी गम में मुब्तला थी, लेकिन इधर घोड़ों की टापों से लाशें कुचली जा रही थी, उधर इमाम आली मकाम के खैमों को लूटना शुरू कर दिया गया। खैमे लूटे जाने लगे। जब खैमे लूटे जा रहे थे, हत्ता के अल्लाह अकबर, मुअर्रिख यहां तक लिखता है, कहां तक ये दास्तान किस हिम्मत और ताकत के साथ कोई बयान करे, बस बार बार इसको बयान करने का एक ही मकसद है ताकि लोगों को पता चले नाना ने दीन फैलाने में कोई कुर्बानी में कसर नहीं छोड़ी और नवासे ने दीन बचाने के लिए कुर्बानी में कोई कसर नहीं छोड़ी। अल्लाह अकबर, हुसैन मिन्नी वाना मिनल हुसैन का मफहूम इतना आसान नहीं है। अल्लाह अकबर, इधर खैमों को आग लग गई। शहजादी नन्ही सकीना जो 3 दिन की प्यासी है, कानों में सोने की बालियां हैं, एक जालिम आता है और कान की बालियां जो है वो छीनता है इस तरीके से कि उसको उतारना भी गवारा न था, बल्कि वो खींच लेता है। शहजादी सकीना के कान कट जाते हैं, खून की फुहारें निकलने लगती है। नन्ही शहजादी ने सोचा कि ये मुसलमान है, यतीमों पे रहम करते हैं मुसलमान, अगर मैं बताऊंगी कि मैं यतीम हूं तो मुझ पे भी रहम करेंगे, और अगर ये कहूंगी कि मैं हुसैन की यतीम हूं तो मुझ पर ज्यादा रहम होगा। उस नन्ही शहजादी ने बड़ी सादगी से कहा, अरे मेरी बालियां खींच करके मेरे कर्णों को जख्मी करने वालों, मुझे पहचानो मैं कौन हूं, मैं सकीना हूं, हुसैन की यतीम हूं। अल्लाह अकबर, ये सोचकर शहजादी ने कहा था, लेकिन इतना कहना था कि रहम करने की बजाय शहजादी सकीना के मुंह पे उन्होंने तमाचे मारने शुरू किए। शहजादी सकीना के मुंह पे तमाचे लगने लगे और उसके बाद अली असगर का झूला लूट लिया। शहजादा इमाम ज़ैनुल आबिदीन के नीचे जो बिस्तर था वो बिस्तर लेकर के गए। हत्ता के बीबियों के जिनके घर में जिब्रील भी इजाजत के बगैर नहीं आते, उनकी चादरें तक छीन ली। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मेरे नबी ने हातिम ताई की बेटी जो नंगे सराई थी उसके सर पे अपनी चादर डालकर मुसलमानों को बताया था कि बेटी अगर काफिर की भी हो तो बेटी बेटी होती है, बेटी की इज्जत की जाती है। लेकिन जिस रसूल ने लोगों की बेटियों को जिंदा दफन होने से मना किया, जिस रसूल ने बेटी की पैदाइश पे जन्नत की बशारतें दी, जिस रसूल ने बेटी को जन्नत करार दिया, बेटी की विलादत और परवरिश पर जन्नत की बशारतें दी, उनकी बेटियों की चादरें छीन ली गई। सैयदा ज़ैनब के बारे में हमीद बिन मुस्लिम कहता है, ये यजीद के एक तरफ से आया था, वो कहता है मेरे दिल में अहले बैत के लिए नरमी पैदा हो गई, मैं साइड होकर के तमाशा देखने लगा कि हो क्या रहा है। हाय हाय, जिस रसूल ने हातिम ताई की बेटी के सर पे चादर डाली थी, जब उनकी शहजादियों की चादरें छीन ली गई तो सैयदा ज़ैनब ने जलते हुए खैमे की तनाब उठाई और उसको रेत में बुझाया और बुझाकर अपने सर पर वही जला हुए खैमे का टुकड़ा रख लिया और फरमाया, बीबियों अब भी जो है तुम्हारे लिए पर्दा करना लाजिम है। अल्लाह अकबर, आज तो किसी फकीर और भीख मांगने वाले की बेटी भी खैमे के जले हुए टुकड़े से पर्दा नहीं करती, लेकिन ये वो शहजादी है जो पैदा हुई तो रसूलुल्लाह की गोद में ला कर दी गई, जिसने सिर्फ 7 साल की उम्र में पूरा कुरान हिफ्ज किया, जिसने कूफा में औरतों में सबसे पहले दर्स कुरान दिया। जब रसूलुल्लाह की गोद में शहजादी ज़ैनब को दिया गया, अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह ये तो फातिमा के बिल्कुल हम शक्ल है, आप इसका क्या नाम रखेंगे? तो मेरे सरकार ने फरमाया, इसका नाम मैं ज़ैन अब रखता हूं।
اس کا نام زین اب رکھتا. یعنی زین اب کا مطلب کیا ہوا؟ اپنے باپ کی زینت. زینب، حضور کو یہ نام بڑا پسند تھا. حضور کے گھر میں، حضور کی ظاہری حیات میں کئی زینب ہو گئی تھی. رسول اللہ کی دو زوجہ کا نام زینب تھا. حضور کی بڑی شہزادی کا نام زینب تھا. حضور نے اپنی نواسی کا نام بھی زینب رکھا تھا. زینب نام سے بڑا پیار تھا، بڑی محبت تھی. اور حضور علیہ السلام نے جیسے امام حسین کو گھٹی دی تھی، امام حسن کو گھٹی دی تھی، ویسے اللہ کے رسول نے سیدہ زینب کو بھی گھٹی اپنے ہاتھوں سے دی تھی. اپنی زبان حضور سیدہ زینب کے منہ میں حضور نے ڈالی تھی، ان کا نام رکھا، ان کے کان میں اذان پڑی تھی، یہ سیدہ زینب ہے. آپ جو سیدہ زینب کی ہمت اور حوصلہ کربلا میں دیکھتے ہیں وہ صرف اس لیے ہے کہ وہاں بھی شیر فاطمہ ہے اور جو ہے وہ خون علی ہے اور لعاب نبی ہے امام حسین میں، اور وہی چیز سیدہ زینب کے اندر بھی موجود ہے. شیر فاطمہ ہے، خون علی ہے، لعاب نبی ہے. سیدہ زینب پاک نے جو ہے اللہ اکبر وہ ٹکڑا اٹھا کر رکھا. حمید بن مسلم کہتا ہے مجھے رونا آ گیا. اسی پہ بس نہیں، فرمایا کہ وہ حمید بن مسلم کہتا ہے میں نے ایک چاند جیسی خاتون دیکھا جو انگارے پر چلتی تھی اور آگ پر چل کر کبھی خیموں کے باہر، کبھی خیموں کے اندر، کبھی خیموں کے باہر، کبھی خیمے کے اندر. فرماتے سیدہ سے میں نے پوچھا بی بی کون ہے آپ، اور آپ کو اپنی جان سے پیار نہیں ہے کیا؟ آپ آگ پر چل کے ادھر جاتی ہے، ادھر آتی ہے، ادھر جاتی ہے، ادھر آتی ہے. فرمایا کہ مجھے اپنی جان سے پیار کیوں نہ ہو، میری جان تو خیمے میں پڑی ہوئی ہے. کہا کیا مطلب؟ کہا میرے بھائی کا ایک ہی بیٹا بچہ ہے بیمار، میرے بھائی کا ایک ہی بیٹا بچہ ہے بیمار ہے اور خیمے جل رہے ہیں اور اس کو بچانے والا، اٹھانے والا کوئی مرد ہمارے پاس نہ رہا. اگر میں اس کو بھی چھوڑ دوں تو نسل حسین کا خاتمہ ہو جائے گا. محمد الرسول اللہ کی حسینی نسل کس سے چلے گی؟ حمید بن مسلم کہتا ہے پھر میں نے دیکھا کہ انہوں نے اس کو اپنے کندھے پہ اٹھایا اور آگ پر چلتے ہوئے زینب جو ہے امام زین العابدین کو ریت پر لا کر لٹا دیتی ہے. یہ سیدہ زینب پاک کا کردار کربلا کے اندر ہے. اب وہ گھوڑوں کی ٹاپوں سے کچلنے والی بات، خیمے میں آگ لگ گئی، یہ سب کچھ ہو گیا. سیدہ شہربانوں نے کہا شام ہوتے ہوتے کہا کہ بی بی کٹی پٹی تازہ لاشیں ہیں. اچھا حیرت کی بات یہ ہے کہ وہ سارے شہیدوں کے خون جو ہے جب تک ان کو دفن نہیں کیا گیا تازہ نکلتے ہی رہے. حالانکہ مرنے کے بعد چند گھنٹے بعد انسان کے جسم سے خون نکلتا نہیں ہے، لیکن یہ ان شہیدوں کی شان تھی کہ جب تک ان کی تدفین نہیں ہو گئی ان کے جسم سے لاشا، ان کے جسم سے خون نکلتا رہا. اور بلکہ یہاں تک فرمایا کہ جب وہ قیامت میں اٹھیں گے تو بھی ان کے جسم سے خون بہ رہا ہو. وہ شہیدوں کے جسم سے اس وقت بھی خون نکل رہا ہوگا، خون بہ رہا ہوگا. اللہ اکبر. سیدہ شہربانوں نے کہا بی بی کٹی پٹی تازہ لاشیں ہیں، درندوں کی آوازیں آتی ہیں، یہ درندے کہیں کسی کا جسم اٹھا کر کھا نہ جائیں، کسی کا جسم نہ لے کر کے چلے جائیں. بی بی کوئی ہے نہیں گھرانے میں تاکہ ان لاشوں کو کوئی پہرا دے سکے. اس وقت مورخ لکھتا ہے کہ سیدہ زینب پاک نے کہا اگر کوئی میرے گھر کا جوان نہیں ہے، کوئی مرد نہیں ہے جو ان لاشوں پہ پہرا دے سکے تب میں تو ہوں. اور آپ نے کہا مجھے خنجر کی ضرورت ہے جس کی بنیاد پہ میں پہرا دے سکتی ہوں. آپ نے کربلا کی ریت پر جو ہے وہ خنجر ڈھونڈنا شروع کیا. وہاں خنجر کیا ملتا تھا؟ کسی کا ٹوٹا ہوا خنجر زمین پہ پڑا مل گیا، اسی کو اٹھا لیا اور اسی ٹوٹے خنجر سے سیدہ زینب لاشوں پہ پہرے دینے لگی. جب لاش پہ پہرا دیتے دیتے کٹی پٹی لاشوں سے گزری، ہمت والی وہ خاتون، بہرحال عورت عورت ہوتی ہے، عورت کی کتنی بھی ہمت ہو عورت عورت ہوتی ہے. جب کٹی پٹی لاشوں کو دیکھا تو زاروں قطار رو پڑی. سیدہ زینب اس کی راوی ہے، بیان کرتی ہے جب میں کٹی پٹی لاشوں پر پہرے دے رہی تھی اور گزر رہی تھی تو میں نے دیکھا ایک کٹی ہوئی لاش سے کے قریب سے کسی کے سسکیاں لینے کی اور رونے کی آواز آ رہی ہے. اور وہ آواز پر جب میں نے توجہ دی کہ کوئی سسکیاں لے کے رو رہا ہے اور کہتا ہے بابا آپ
کو تو پتا ہے نا کہ آپ کے سینے کے بغیر مجھے نیند نہیں آتی بابا، بابا آپ کہاں چلے گئے بابا، آپ بولتے کیوں نہیں بابا؟ جب کہا یہ آواز تو جانی پہچانی ہے، جب توجہ کی تو اس اندھیرے میں پتا چلا کہ شہزادی سکینہ ایک لاش سے لپٹ لپٹ کر فریاد کر رہی ہے۔ سیدہ زینب سے برداشت نہ ہوا، آپ نے سیدہ شہزادی سکینہ کو اٹھایا، اپنے سینے سے لگایا اور فرمایا شہزادی تیرے بابا کی لاش تو پہچان میں نہیں آتی، تجھے کیسے پتا چلا کہ یہی لاش تیرے بابا کی لاش ہے؟ تب شہزادی سکینہ نے کہا پھوپھی امی، جب میں نے ان کٹی پٹی لاشوں کے قریب آ کر کے کہا بابا کہاں ہو تم، بہت دیر ہو گئی بابا کہاں ہو تم، اور میں تمہارے بغیر سو نہیں سکتی بابا، تو اس وقت اسی لاش سے آواز آئی تھی میری سکینہ میں یہاں ہوں، تو میں بابا کی آواز کو سن کر کے یہاں پہنچ گئی۔ وہ رات کیسے گزری جس کو تاریخ میں شام غریباں کہتے ہیں، آپ مجھے بتائیں ہے کسی پر ایسی رات گزری؟ ہے کسی کے ایسے احوال اور واقعات؟ اللہ اکبر، سب قربانی دینے والے شان والے ہیں، مگر آل نبی کا کام تھا، آل نبی ہی کر گئے، کوئی نہ لکھ سکا ادیب ایسی کتاب ریت پر۔